कि अब तक हम इन लोगों का शिकार बने रहेंगे। हमारी बहन की शादी नहीं हो रही, ख्वाजा सरा घर में है, वो उसके लिए दाग है। मेरी सहेलियां मेरी माँ थी, मेरा वजूद मेरी माँ थी, मेरी सासें मेरी माँ थी। मेरी सासें तो वह भी जा चुकी थी, मेरा वजूद वह भी मर चुका था जब मेरी माँ मर चुकी थी। उन्होंने मेरी 7 साल की मेहनत नहीं देखी। BSc कंप्यूटर साइंस, कंप्यूटर इंजीनियर, मास्टर, एमफिल मैं एडमिशन करती थी। यूनिवर्सिटी ने एक सवाल उठाया कि हम माशरे का मुंह कैसे बंद करेंगे। या मेरा सगा भाई भी देख रहा होगा, उसको मैं ये जरूर कहूंगी, मरना उसने भी है, मरना मैंने भी है। कई सालों से 13 साल हो गए कि मैं अपने भाई का इंतजार कर रही हूँ कि मेरा भाई मुझे आज नहीं कल लेने हैं। सिर्फ वो क्या पैसों के पीछे आता है? अगर किसी भाई का कोई हिस्सा है, किसी बहन का कोई हिस्सा है, मुझे लगता है कि उसके अगर बाद कोई ख्वाजा सरा है फैमिली में, कोई अगर ट्रांसजेंडर है, तो उसका तो मुझे लगता है उन सबसे ज्यादा हिस्सा होना चाहिए, क्योंकि माशरा उनको ना काम करने दे रहा है, उसके ना उनको बाद कोई खड़े होने दे रहा है, ना कोई स्टैब्लिश होने दे रहा है। इनका तो उससे ज्यादा बनता है। मैं अपनी माँ का जनाजा लेके आई हूँ वहां से, ये वो जमीन लाई हूँ मैं यहाँ से। इन लोगों ने जमीन का हड़प कर ली। इंशाल्लाह इनके साथ दो होना है कि इनकी आने वाली नस्लें याद रखेंगी। बेचारे मर जाते हैं तो उनका जनाजा नहीं होता। कई बार बोला है मैंने अपने शो पे ये बात, आधी रात को अंधेरे में छुप के दफनाए जाते हैं कि किसी को पता ना चल जाए। उसरा, हिजड़ा, जनाना, जनखा, ट्रांसजेंडर, इनके कई नाम होते हैं, मगर शायद कोई नाम नहीं है इनका। माशरा इन्हें नाम देने के लिए ना तैयार है, ना मुकाम देने के लिए तैयार है। थर्ड सेक्स हमेशा से थर्ड डिग्री पर ही ट्रीट की जाती है। धुतकारे हुए बेचारे, कभी माँ बाप धुतकार देते हैं, कभी भाई बहन, कभी रिश्तेदार, कभी दोस्त अहबाब, कभी मोहल्ला धुतकार के रखते हैं। इनका जो गुरु है ना, उसकी दहलीज पर घुंघरू की तरह बजते बजते इनकी जिंदगी जो है वो गुजर जाती है। तबले की थाप पे, कभी इस दर पे नाचते जाके, कभी उस दर पर जाके नाचना पड़ता है। कभी कोई ठोकर मार देता है, कभी कोई थप्पड़ मार देता है, कभी कोई इज्जत पर हाथ डाल देता है, नोच लेता है, बोटियां दंदियां काट काट के नोच लेता है, कभी कोई कपड़े फाड़ देता है, चीर देता है इनकी जात को। कितने मजलूम हैं ये बेचारे। बेचारे कहूंगी क्योंकि इनके लिए तो शायद मरना भी मुश्किल है, इसलिए कि रोज मर रहे हैं, रोज, एक दिन नहीं है इनका, रोज अपनी ख्वाहिशों का गला घोट देते हैं बेचारे, रोज एक एक दिन करके मरते हैं। रोगों ये जो बाकी जितने आप लोग देखने वाले ना, आप लोग को तफरी फराम कर रहे होते हैं, आपके सामने नाच रहे होते हैं, गा रहे होते हैं, मगर अपने बंद कमरों में अपने प्यारों की बेहिसी पर रोते, ज़ारों कतार रोते हैं, तकलीफ में, कुर्ब में रोते हैं। और फिर ये जो अपने चेहरे की तकलीफ और कर्ब है ना, इसको छुपाने के लिए भारी मेकअप की तय बेस की बना के लगा लेते हैं और उसको छुपा लेते हैं ताकि किसी और को दिखाई ना दे। बेचारे मर जाते हैं तो उनका जनाजा नहीं होता। कई बार बोला है मैंने अपने शो पे ये बात, आधी रात को अंधेरे में छुप के दफनाए जाते हैं कि किसी को पता ना चल जाए, एक नामालूम लाश की तरह दफनाए जाते हैं। माँ बाप वो भी नहीं अपनाते, छोड़ देते हैं। इनकी कब्र में कोई नहीं जाता दुआ के लिए, फातिहा के लिए, और यही है इनकी हकीकत, यही इनकी जिंदगी है। हमने इनको आईडी कार्ड तो दे दिया है, शनाख्ती कार्ड तो इनका बना दिया, मगर इनको शनाख्त नहीं दी। आज इनकी शनाख्त के ऊपर बात करेंगे। मैं काम करती हूँ, कमाती हूँ माशरे में, एक मर्द है निकलता है बाहर जाके काम करता है, कमाता है, ठीक है, फैमिली बनाता है, ठीक है, जिम्मेदारियां होती हैं उसके सर पे, काम करता है, कुछ ना कुछ जो बनना चाहता है बनता है, पढ़ता है, लिखता है, सब कुछ करता है, मगर व्हाई नॉट दिस कम्युनिटी? क्या इनको अल्लाह ने नहीं बनाया? इनको क्यों धुतकार के रखा जाता है? आज इसके ऊपर बात करूंगी मैं। मेरे साथ मेरी एक मेहमान मौजूद है, इनसे पूछेंगे। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। आपको मेरी कोई कहीं भी बात अगर बुरी लगी है, गलत लगी है, बोले, मुझे टोके, रोके, बोले। देखिए मेरी बात सुने, पहले आपका सवाल का जवाब देखिए, आप सिर्फ आप ही इस दुनिया में नहीं है, दुनिया में और लोग भी हैं जी, जो हमें बातें करते अल्लाह हैं। ने बनाई है, क्योंकि मखलूक सारे, आप में हम सब मखलूक है, जी अल्लाह की बिल्कुल बनाई है। राइट, बिल्कुल राइट। देखिए अगर आपने बात की है, अगर आप यहाँ बैठ के कह रही हैं हमें टोके रोके, तो हम किस किस की जुबानें रोके?
ہم کس کس کی زبانیں روکیں؟ بچے سے لے کے بڑا تک ہمیں پریشان کرتا ہے، بچے سے لے کے بڑا تک ہمیں خوشی میں شامل کرتا ہے، بچے سے بڑا تک ہمیں تڑکارتا بھی ہے، بچے سے بڑا تک ہمیں غمی میں شریک بھی نہیں کرتا، اور کچھ کمی ایسی ہوتی ہے جس میں شریک بھی کرتا ہے۔ آپ کا تو پہلا سوال یہاں کہ آپ کو میں کس حق سے روکوں؟ اگر میں ایک کو روکوں گی تو باقیوں کو کون روکے گا؟ لیکن بہن معاشرہ ہی گناہگار ہے، قصوروار ہے، مانتی ہوں میں۔ ہم اپنے گھر کے جو چھوٹے چھوٹے بچے ہوتے ہیں نا، ان کو بھی جب آپ دکھ جاتے ہیں تو ہم سب سے پہلے کہتے ہیں، پہلے تو یوں کہہ کے بتاتے ہیں، دیکھو خسرا جا رہا ہے، او دیکھو کھجڑا ہے ہجڑا ہے، ایسی کر کے بات جی کرتے ہیں۔ بالکل ہم رائٹ۔ بچے کے کان میں ڈالتے ہیں، ہم بچے کو یہ نہیں کہتے کہ یہ بھی اللہ کی بنائی ہوئی مخلوق ہے بیٹا، دیکھیں بیٹا بچوں ان کو کی اچھے عزت سے کرنی ہے، صحیح بالکل رائٹ۔ بیٹا ان سے کچھ سیکھنا ہے، ان کے لیے کچھ کرنا ہے۔ کبھی بچے کو یہ سکھایا جاتا ہے؟ نہیں، ہٹ جاؤ ہجڑا آ رہا ہے، کھڑکی کھولو، گاڑی کی شیشہ کا کھولو، ٹھیک ہے، بچے کو کر کے دکھایا جاتا ہے، ہاں میرے میاں کو چھیڑو تو صحیح، پھر پیسے دوں گی، ایسی باتیں کرتے ہیں۔ ایسے ہی ہوتا ہے، بس شادی بیاہوں میں یہی ہوتا ہے، فنکشنوں پہ بھی اکثر ایسے ہی ہوتا ہے۔ ہم سگنلوں کیا پہ؟ کریں، سنگروں پہ آپ سنگل کی بات کر رہے ہیں، اگر ہم جسے کہتے ہیں ٹینگا، آپ کی زبان میں کہتے ہیں مانگنے والے آ گئے ہیں جمعرات کو، وہاں ایسا ہوتا ہے۔ ایک 10 روپے حاصل کرنے کے لیے شاید 10 کا نوٹ 10 لکھنے میں آسان ہے، بولنے میں آسان ہے، لیکن ہمارے لیے اسے حاصل کرنے میں 10 پریشانیوں میں مشکلات کرنا پڑتا ہے۔ آپ کو بھی پیچھے اسی طرح ذمہ داریاں ہوتی ہیں، گھر میں کمانا، پیسے کیا لے ذمہ کر داریاں آنا، ہیں؟ ہم یہ پیٹ آپ کو بھی لگا ہے؟ مجھے بھی پیڑ لگا ہے۔ میں آپ کو اپنی ایک سٹوری بتاتی ہوں، چلیں میں باقیوں کا نہیں جانتی، میں اپنا بتاتی ہوں۔ میں اگر کسی کے حق میں بات کروں گی، کہ غلط ہو صحیح ہو، میں گناہگار، میں نے اپنے رب کو جان دینی ہے، ٹھیک ہے؟ نہیں، ابھی آپ کی پوری یہاں پہ کمیونٹی بیٹھی پوری ہے، کوئی کمیونٹی 70-80 آپ کی 80 کمیونٹی کے اس لوگ سے بیٹھے ہیں۔ زیادہ لوگ ہیں، اس سے زیادہ لوگ ہیں سر میم، ادھر اس ایونٹ میں اتنے آئے ہیں۔ آپ کو پیدا ہوتے ہی چھپایا کیوں جاتا ہے؟ نہیں چھپایا جاتا، ہمیں پیدا ہوتے ہی ہماری ماں پال رہی ہوتی ہے، ٹھیک ہے؟ کچھ تو ماں باپ میں آپ لوگ کی بھی ایکسیپٹ نہیں کرتے، کچھ کے ہوتے ہیں شرمندگی میں ان کو یہ ہوتا ہے کہ نہیں بھائی ہم نے شرمندگی میں دنیا اٹھا کے دے دیتے ہیں۔ کیوں کس چیز کی شرمندگی؟ کیا آپ لوگ کو اللہ تعالیٰ نے نہیں دیا ان کی گود میں؟ میں بات سنیں، میں آپ کے سارے کے سوالوں کا جواب بھی اسی بات میں دوں گی۔ میں وہی کہتا ہوں، میرا بچپن اتنا اچھا تھا، مجھے نہیں پتا تھا کہ برا وقت، برا سایہ کب میرے سر پہ ٹل آ جائے گا۔ نہ میں کسی کے خواجہ سرا کے پاس جاتی تھی، دیکھیں خسرا نہیں میں کہوں گی، نہ ہجڑا کہوں گی، میرے لیے بہت عزت اور احترام کے مطابق ہے یہ تو میری گرو، خسرا میری ہجڑا عزت رکھے۔ زنخا تو یہ معاشرے نے مجھے نام دیا، دیے یہ نا، معاشرے نے۔ یہی تو بول رہی ہوں، عزت کے مقام پہ ہمیں اس نام سے پکارنا چاہیے جو ہمارے ماں باپ نے ہمارا نام جو رکھا آپ ہوتا ہے۔ کا نام رکھا ہے، جی یہ بات۔ جس طرح میرا نام افاق احمد خوشبو ہے، خوشبو کہہ دیں، مجھے نہیں دکھ ہوگا۔ افاق احمد کہتے ہیں، خوشبو ہماری کہتے گرو ہیں، کا بالکل۔ نام سیما بٹ ہے، ہاں، سیما جی کہہ دیں، اسے دکھ نہیں ہوگا۔ کسی مگر کا نام کچھ ہے، کسی کے نام کچھ ہے، دکھ نہیں ہوگا۔ اگر جب بات ہمارے ضمیر پہ، ہماری عزت پہ، ہماری عقیدے پہ آ جاتی ہے تو اس ٹائم ہمارے لیے ہمارا رب کہتا ہے کہ تو اکیلا لڑ۔ ان کا سوالوں کا جواب دے۔ ابھی ہمارے 24 چینل کی ایک کوریج تھی،